बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं आपका मेज़बान सलमान अली और पेश खिदमत है तजिया विद सलमान। नाज़रीन कराम, आज के इस एपिसोड में यूं तो पाकिस्तान के दाखिली तौर पर कई अहम इशू हैं, जिसमें आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल है, जहां प्रोटेस्टर्स ने, एहतजाजी मुजाहिरीन ने कामयाब एहतजाजी तहरीक और उसके बाद हुकूमत के साथ कामयाब मुज़ाकरात और अपनी शराइत की मंजूरी की और तायद हासिल की। दूसरा, पाकिस्तान में इंतज़ामी लिहाज से नए सूबों के क़याम के ऊपर जो बहस जारी है, उसको भी हम तजिया और तहलील में आपके सामने पेश करेंगे। लेकिन इससे पहले मिडल ईस्ट में मकबूजा फ़लस्तीन की सूरत हाल, जहाँ पर गुज़िश्ता हफ्ते में बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट हुई और इसमें भी पाकिस्तान की हुकूमत का किरदार आपके सामने। लेकिन क़तई नज़र इसके कि जो कुछ हुआ है, इसको तजिया और तहलील की सूरत में आपके सामने पेश करेंगे। चलते हैं व्लॉग में तफसील के साथ, लेकिन रिक्वेस्ट रहेगी जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, बराए करम चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपनी कीमती राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर हम तक पहुँचाएँ। नाज़रीन कराम, मिडल ईस्ट में गुज़िश्ता हफ्ते में जो बहुत तेज़ी के साथ डेवलपमेंट हुई है, जिसने अपने इस डेवलपमेंट के इब्तदाई ज़माने में जो इस पूरे वाक़े से दिलचस्पी रखते हैं और फ़लस्तीन के मज़लूम अवाम के साथ हैं, उनको थोड़ा सा डिस्टर्ब किया था। लेकिन उस वक्त भी उम्मीद ये थी कि ये G7 के ममालिक की एक तजवीज़ और G7 यानी अमेरिका और उसके साथ जो ममालिक शामिल हैं, उनकी यकतरफा कोशिश और ख्वाहिश तो हो सकती है, मगर मुमकिन हल नहीं हो सकता। यानी हमास का ख़ात्मा, यानी तमाम इसराइली कैदियों के बिला मशरूत रिहाई, यानी वहाँ पर इसराइली फ़ौज का क़याम रहे, और ये कि डी वेपनाइज करने के लिए, गैर मुसल्लह करने के लिए मुस्लिम ममालिक अपने मुश्तरका फ़ौजी दस्ते वहाँ भेजें ताकि जो हमास को डी वेपनाइज करें। यानी 2 साल की जंग के बाद जो काम इसराइली अफवाज नहीं कर सकी, काबिज़ यहूदी अफवाज नहीं कर सकी हैं, वो काम मुस्लिम अफवाज से लिया जाए। बड़ी मायूस कुन सूरत हाल थी। लेकिन इसमें भी जो अफराद उम्मीद और तवक्कात रखते हैं और तजिया करने की सलाहियत रखते हैं, वो जानते थे कि ये तमाम सूरत हाल एक मखसूस मकतबा फ़िक्र की ख्वाहिश तो हो सकती है, उसको आप किसी की ज़ाती ख्वाहिशात का नाम तो दे सकते हैं, या उनकी अपनी मनसूबाबंदी का हिस्सा तो हो सकता है, मगर ये मुमकिन हल नहीं था। ज़ाहिर है, इसके लिए मैं जो एक जुमला यहाँ इस्तेमाल करना चाहूँगा वो ये कि 2 रियासती क़याम, यानी 2 रियासतों का क़याम इस मसले का हल नहीं, बल्कि इस मसले की बुनियाद है। दोबारा दोहराता हूँ अपना जुमला कि मकबूजा फ़लस्तीन की जगह पर मिडल ईस्ट में 2 रियासतों का क़याम मसले का हल नहीं, बल्कि मसले की बुनियाद है। ज़ाहिर है, 1947 तक वहाँ पर एक ही रियासत थी, फ़लस्तीन, और कोई झगड़ा नहीं था। फिर ये झगड़ा और फसाद क्या है? यानी दूसरी रियासत का क़याम, इसराइल। यही तो मसला है। और आप चाहते हैं कि 2 रियासतों के क़याम पर मुत्तफ़िक करके आप हमसे इसराइल की रियासत को तस्लीम करा लें, जबकि बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का फरमान मौजूद है कि वो इस इल्लेजिटिमेट रियासत को तस्लीम नहीं करेंगे। पहली बात। दूसरी बात ये कि जो मौजूदा सूरत हाल है, इसमें 2 साल की तवील जंग के बाद भी यहूदी अफवाज इस बात में नाकाम रही हैं कि वो अपने कैदियों को रिहा करा लें, या हमास का खात्मा कर लें, उन्हें डीवेपनाइज करें, या ज़ेर ज़मीन सुरंगों का मुकम्मल खात्मा कर सकें। यानी मुकम्मल नाकामी। कोई एक बात नहीं, आप कहेंगे जनाब आपने यरगमाली पकड़े हुए छुड़वा नहीं सके, उसके बदले में 2 लाख से ज़ायद फ़लस्तीनी जो है वो शहीद कर दिए गए, घरों से बेघर कर दिए गए। ये कोई कामयाबी नहीं। लेकिन कामयाबी ये है कि ये मसला आलमी सतह पर उजागर हुआ है और अब अपने मुमकिन हल की जानिब जा रहा है कि इस खत्ते में फ़कत एक रियासत एग्जिस्ट कर सकती है। जो वो चाह रहे हैं वो भी एक रियासत। देखें, जो गुज़िश्ता हफ्ते डेवलपमेंट हो रही थी, एग्रीमेंट की बात हो रही थी, और कई ममालिक ने साइन कर दिए और कई मुस्लिम ममालिक ने इस पर एग्री कर लिया कि वो अपनी अफवाज भेजेंगे। आज वो इस बात के लिए मजबूर हैं कहने पे कि ये मुआहिदा जो हमें पेश किया गया था, दिखाया गया था, वो कुछ और था, और बाद में अमेरिका और नेतन्याहू ने, डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू ने जो बात की वो अलग मुआहिदा था। ये कैसे मुमकिन है कि रियासतों के दरमियान इस किस्म की चीटिंग हो? ये 2 कंपनियां, 2 पार्टनर्स के दरमियान मुआहिदे का एग्रीमेंट नहीं है। कीप इट इन माइंड। ये 2 कंपनियां, 2 अफराद के दरमियान में कोई बिजनेस एग्रीमेंट नहीं है जिसमें कोई एक आदमी दूसरे को चीट करे, या एक आदमी दूसरे से पैसे ले और पैसे लेके गायब हो जाए, धोखा दे। ऐसा नहीं है।
یہ 2 ریاستوں کے اور ایک پوری قوم کے مستقبل کا فیصلہ ہے، اس میں کیسے فراڈ ہو سکتا ہے، اس میں کیسے دھوکہ دیا جا سکتا ہے؟ لیکن چونکہ یہ مسئلے کا حل نہیں ہے، لہٰذا جو عوامی رد عمل سامنے آیا ہے، جو افتاد سامنے آئی ہے، اس کے بعد خود مطلب حکومتیں اس بات پر بضد ہیں، چاہے وہ قطر کی حکومت ہو، چاہے وہ سعودی عرب کی حکومت ہو، چاہے عمان ہو، چاہے پاکستان ہو، یہ کہنے پہ مجبور ہے کہ یہ ایگریمنٹ کچھ اور اناؤنس کیا گیا اور ہمیں دکھایا کچھ اور گیا تھا۔ کتنی عجیب بات ہے کہ ریاستوں کے حکمران ایک دوسرے کو دھوکہ دہی کے الزامات سے نواز رہے ہیں۔ یہ ہے دراصل فلسطینیوں کی کامیابی، یہ ہے دراصل مظلوم فلسطینیوں کے شہداء کے خون کا اثر اور تاثیر، اور ممکنہ جو حل ہے جس کی طرف آہستہ آہستہ بڑھ رہے ہیں۔ ظاہر ہے کہ حماس نے بھی اس کو مسترد کرتے ہوئے اپنی شرائط پیش کی ہیں کہ پہلے قابض افواج جو ہے وہ غزہ سے نکل جائیں، اس کے بعد پھر قیدیوں کی رہائی کے بارے میں بات کریں، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ اس ممکنہ حل ہے، اور میں یقین دلانا چاہتا ہوں اپنے تمام سننے والوں کو کہ جس طرح صورتحال ہے، بہت جلد وہ وقت آنے والا ہے کہ ہم اور آپ سب مل کر مسجد اقصی میں باجماعت نماز ادا کریں۔ باجماعت نماز ادا کرنے کا مطلب ہے مکمل امن اور سکون کے ساتھ مسجد اقصی میں نماز جماعت کی ادائیگی ہو، اور یہ ممکن ہے، اور انشاءاللہ آنے والے دنوں میں ہم دیکھیں گے کہ فلسطین جو ہے وہ فلسطینیوں کی قیام گاہ بنے گا۔ پھر چلتے ہیں اپنے ولاگ میں دوسری جانب، جہاں پر پاکستان کے اندر آزاد کشمیر کی موومنٹ ہے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ 75 سالہ جو دور تھا اور اس میں جو پالیسیز رہی ہیں، اس کا اب لپیٹنے کا وقت آ گیا، اور ایسا ایسا ہم دیکھ رہے ہیں اس پورے سب کانٹیننٹ کے خطے میں، چاہے وہ سری لنکا ہو، چاہے نیپال ہو، چاہے انڈونیشیا ہو، اور اب آزاد کشمیر کا علاقہ ہو یا لداخ مقبوضہ کشمیر، ایک جیسی تحریکیں جو ہے وہ سامنے آ رہی ہیں جو موجودہ حکمرانوں کی پالیسی سے اختلاف کرتے ہوئے جائز انسانی حقوق کی بات کر رہے ہیں، حقوق انسانی کی بات کر رہے ہیں، اور چاہتے ہیں کہ عوام کی طرف حکومتوں کی جانب سے جو ڈیلیور نہیں کیا جا سکے وہ ڈیلیور کیا جائے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ آزاد کشمیر کے عوام نے اچیومنٹس کی ہیں، جس کی وجہ سے پاکستان کے دیگر خطوں میں بھی جو ہے وہ عوام تھوڑی سی ایک ہلچل پیدا ہوئی ہے اور بیداری کا ثبوت دے رہے ہیں۔ تیسری بات جو ہمارے سامنے ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان میں نئے صوبوں کے قیام، اور جس کو انتظامی لحاظ سے ضروری قرار دیا جا رہا ہے۔ میرا خیال ہے بہت زیادہ اس پہ سیاسی جماعتیں اتفاق بھی کریں گی، کیونکہ ہر سیاسی جماعت کا یہ موقف رہا ہے کہ وہ پاکستان میں مزید صوبے، یعنی ایک تو پنجاب کو ایک صوبہ دینے کے لیے جس میں جو پنجاب کا زیری علاقہ ہے اس کو الگ صوبہ بنانے کی بات کرتے ہیں، یا سندھ میں بھی صوبے بنانے کی بات کرتے رہیں، سیاسی پارٹیاں کرتی رہی ہیں۔ انتظامی لحاظ سے صوبہ بنانے کا مطلب یہ ہے کہ آپ چاروں صوبوں کو مزید ذیلی صوبوں میں تقسیم کرنا چاہتے ہیں، اس میں کوئی تفریق اور تفاوت نہیں ہے۔ لیکن میرے خیال میں جو سب سے زیادہ مشکل بات ہے وہ 75 سالہ گزشتہ تاریخ میں، اور خاص طور پر 71 کے بعد جو پروپیگنڈا پاکستان کے چاروں صوبوں کے لیے کیا گیا کہ 4 صوبے، 4 قومیں اور 4 زبانیں اور 4 جو پرچار کیا گیا، یہ جو آپ نے گزشتہ 40 سالوں میں، 45 سالوں میں جو پروپیگنڈا کیا ہے، اور پنجابی زبان اور پشتو اور KP کے، حتیٰ کہ آپ نے صوبے کا نام بھی خیبر پختونخوا رکھا، کوئی بات نہیں، لیکن سندھ اور بلوچستان میں اس سے جو نسلی اور لسانی تفریق پیدا ہوئی ہے، یہ چیز جس کو آپ نے باقاعدہ حکومتی سطح پر پروپیگیٹ کیا تھا، اب انتظامی لحاظ سے صوبے بنانے میں آپ کے لیے بڑی رکاوٹ ثابت ہوں گے، اس لیے کہ جو کام آپ نے حکومتی سطح پر اتنے عرصے میں کیا ہے اس کو ریموو کرنا یا ری آرگنائز کرنا اتنا آسان نہیں جتنا آسان سمجھا جا سکتا ہے کہ حکومتی سطح پر اگر نئے صوبوں کا قیام کیا جائے انتظامی لحاظ سے، تو عوام اور سیاسی پارٹیاں اور وہاں کی مقامی سیاسی جماعتیں جو لسانی بنیادوں پر سیاست کر رہے ہیں، جو علاقائی سیاست کر رہے ہیں، وہ آپ کے ساتھ اتفاق کر لیں گے۔ تو آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا کہ ان دونوں مراحل کا کیا ہوگا، لیکن پھر ہم اپنے مڈل ایسٹ کے ایشو کو ریوائز کرتے ہوئے کہ انشاءاللہ بہت جلد فلسطین کی آزادی کا وقت ہوا چاہتا ہے۔ اپنے میزبان سلمان علی کو اجازت دیں، خدا حافظ۔